इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह तबारक तआला अन्हु की पैदाइश 80 हिजरी और 80 हिजरी में रबीउल अव्वल की 17 तारीख को हजरत की पैदाइश हुई। और फिर हजरत इमाम जाफर सादिक ने जो फैजान आपने पूरी दुनिया को दिया है, हम उसका जिक्र एक बज़्म में जुमा में नहीं कर सकते। आपकी पैदाइश 80 हिजरी में हुई। वालिद माजिद सैयदना इमाम मोहम्मद बाक़िर रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु पोते हज़रत इमाम हुसैन थे। हज़रत इमाम बाक़िर के शहज़ादे इमाम जाफर सादिक अपने वालिद माजिद से और रूहानियत के वो फ़यूज़ व बरक़ात वो इल्म हासिल फरमाया जो रसूल पाक अलैहिस्सलाम के सीने से अली मुर्तज़ा के सीना बसीना होते हुए इमाम जाफर सादिक तक पहुंचा था। दुनिया ने देखा कि इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला जब अपने शबाब पर थे तो हज़रत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला के शागिर्दी आप इमाम जाफर सादिक ताबईन में भी शुमार होते हैं, यानी जिन्होंने सहाबा को देखा। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला की आपने ज़ियारत फरमाई, हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला की आपने ज़ियारत फरमाई, इस्तिफ़ादा फरमाया। और आपके शागिर्दों का हाल ये है कि हज़रत इमाम आज़म रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु इमाम जाफर के शागिर्द, हज़रत इमाम मालिक इमाम जाफर के शागिर्द, हज़रत अबू दाऊद इमाम अबू दाऊद ताई हज़रत जाफर के शागिर्द, हज़रत बायजीद बुस्तामी अलैहि रहमा हज़रत इमाम जाफर के शागिर्द। ऐसे और भी बुजुर्गान दीन हैं जो इमाम जाफर से जिन्होंने अपनी जिंदगी में इस्तिफादा फरमाया। इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु का कहना था कि फ़िक़्ह जितना मैंने अहले बैत में इमाम जाफर सादिक में पाया दूसरा हमने कहीं नहीं देखा। इमाम जाफर सादिक इल्म फ़िक़्ह और इल्म हदीस में वो महारत रखते थे कि आपके पल्ले का आपके दौर में कोई दूसरा नजर नहीं आता। और इमाम जाफर सादिक के मुतालिक इमाम आज़म अबू हनीफा जिनके मसलक मजहब पर हम चलते हैं वो ये फरमाते हैं कि अगर इमाम जाफर सादिक की सोहबत न मिलती तो इमाम अबू हनीफा कहते हैं मैं इमाम आज़म फरमाते हैं मैं हलाक हो गया होता, मर गया होता। मुझे सोहबत मिली हज़रत इमाम जाफर सादिक की, यही मेरी असली जिंदगी है। इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के फज़ाइल व बरक़ात हम कहां तक अर्ज़ करें। वालिद माजिद इमाम बाक़िर के वालिद इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के वालिद इमाम हुसैन, इमाम हुसैन के वालिद अली मुर्तज़ा। सिलसिला नसब है आपका इतना उम्दा और आला है कि सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की परवरिश कैसी हुई होगी जरा अंदाजा लगाएं। सैयदना इमाम जाफर सादिक तक़वा और परहेजगारी के वो अजीम मीनार हैं जहां हर कोई बौना नजर आता है, चाहे कितने ही बड़े मकाम मनसब पर हो। आपका तक़वा परहेजगारी का हाल है कि एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि इमाम जाफर सादिक की जिंदगी में किसी ने इमाम जाफर सादिक को कभी देखा तो या तो वो कुरान की तिलावत कर रहे थे या नमाज में थे या हालत रोजा में थे। इन तीनों से आपकी जिंदगी का कोई लम्हा खाली नहीं था। जब भी देखो इबादत, रियाजत, मुजाहिदा, यही आपकी जिंदगी के असली चीजें थी। तक़वा परहेजगारी का आलम और ऐसे मुस्तजाबुद दुआ थे कि जैसी हाथ उठाते अल्लाह ताला आपकी हर दुआ को कबूल कर लेता। सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु को अल्लाह ने वो मकाम वो मनसब अता फरमाया था जिसका एक आम आदमी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन आज हम ये तसव्वुर करते हैं कि हम बहुत बड़े नमाजी हैं, हम बहुत बड़े परहेजगार हैं, तक़वा हमारे पास है। जरा अंदाजा लगाइए इमाम जाफर सादिक की जिंदगी का कोई लम्हा जब इबादत से खाली नहीं है, या तो आप नमाज पढ़ रहे हैं
یا تو آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں یا آپ حالت روزہ میں ہیں، ہر ہمیشہ آپ عبادت میں ہیں، اور عبادت بھی ایسی، قرآن کی تلاوت بھی ایسی، اسے دیکھ کر دنیا اش اش کر اٹھے۔ حضرت امام داؤد طائی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ امام جعفر صادق رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں نے ایک مرتبہ عرض کیا کہ حضور آپ آل رسول ہیں، آپ اہل بیت سے ہیں، مجھے کچھ نصیحت فرمائیے، مجھے کچھ نصیحت کیجئے کہ میں جو ہے کچھ سبق حاصل کروں۔ حضرت امام جعفر صادق ایک دم خاموش، سیدنا امام جعفر صادق ایک دم خاموش، کچھ نہیں بولتے۔ پھر حضرت امام داؤد طائی فرماتے ہیں حضور آپ اہل بیت سے ہیں، آپ کا فریضہ ہے کہ آپ ہم جیسے لوگوں کو نصیحت کریں، میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے نصیحت کریں، میں آپ سے کچھ سیکھنا چاہتا ہوں، آپ مجھے نصیحت کریں۔ اب امام جعفر صادق اپنی زبان کھولتے ہیں، آپ کی اولاد امجاد پوری دنیا میں آج پھیلی ہوئی ہے، ہم فخر کرتے ہیں کہ ہم سید ہیں، ہم فخر کرتے ہیں کہ ہم آل رسول ہیں، ہم فخر کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب میں ہمارا نام لکھا گیا ہے، آپ کے جو ہے اولاد میں ہمارا نام لکھا گیا ہے، ہمارا نسب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے۔ یہ بات اپنی جگہ ٹھیک ہو سکتی ہے، لیکن عاجزی و انکساری جو ہمارے بڑے بزرگوں میں تھی، آج ہمیں ہمارے اندر وہ بہت کم نظر آتی ہے۔ سیدنا امام جعفر صادق کو جب حوالہ دیا گیا کہ آپ اہل بیت سے ہیں، نصیحت فرمائیں، امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ مجھے خوف ہوتا ہے، مجھے اس بات کا خوف ڈر ہوتا ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں مجھے حاضر ہونا ہے، اور میرے جد اعلیٰ جب میرا ہاتھ پکڑ کر پوچھیں گے کہ اے صادق، اے جعفر صادق، کم سے کم تو میری سنتوں کی پیروی کر لیتا، تو میری پیروی کر لیتا، تو میرا سچا پیروکار بن جاتا، دنیا تجھے دیکھ کے سبق حاصل کرتے۔ اللہ کبیرہ، حضرت داؤد طائی نے جب یہ جواب سنا تو آپ رونے لگے اور رو کر کہا اللہ اکبر، سرکار آپ اہل بیت سے، آپ کی شان یہ ہے کہ آپ کے والد امام باقر، جن کے علم کا، جن کے عمل کا دنیا میں کوئی جواب نہیں پیش کر سکتا، آپ کے دادا حضور صرف عابد نہیں ہے، زین العابدین ہے، عابدوں کی زینت ہے، آپ کے جو ہے آپ کے پردادا جو ہے وہ مولا کائنات علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ ہے، اور آپ کا حال یہ ہے کہ آپ اتنا خوف اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا اور اپنے جد اعلیٰ کے سامنے حاضر ہونے کا ہے، تو میرا جیسا عالم، میرا عالم کیا ہوگا، مجھ جیسے گناہگار کا عالم کیا ہوگا۔ اس میں نصیحت بھی تھی کہ سنو، ہم تو اہل بیت نبوت کے گھرانے والے ہو کر، ہم نمازوں کی پابندی کر کر، ہم نے قرآن پڑھ کر، روزہ رکھ کر، اپنی زندگی کو تقوی کا شعار بنا کر، پھر بھی اللہ کا خوف ہمارے دل میں ہے، تو تمہیں بھی اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھنا چاہیے۔ امام داؤد طائی کو آپ نے یہ نصیحت فرمائی جس کے اندر خود کے لیے بھی تھا، کرتے تو نصیحت بہت کچھ باتیں تھی کرنے کے لیے، لیکن وہ طریقہ آپ نے اپنایا کہ صبح قیامت تک آپ کی اولاد ان جملوں کو پڑھے اور ساتھ میں اپنی اولاد کو بھی نصیحت ملے کہ کبھی اپنے نسب پہ فخر نہ کرنا، گھمنڈ نہ کرنا، ہمیشہ نسب پہ نہیں عمل صالح کی طرف رغبت کرنا، نیک اعمال کی طرف رغبت کرنا، نیکیوں کی طرف رغبت کرنا، قرآن کی تعلیمات پر عمل کرنے کی طرف رغبت کرنا، یہ بھی اپنی اولاد میں پیدا ہو۔ وہ جملے آپ نے سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے ادا فرمائے۔ آج ہم امام جعفر صادق رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، نیاز کرتے ہیں۔ نیاز کرنا بری بات نہیں ہے، بے تین پکانا بری بات نہیں ہے، غریبوں کو مسکینوں کو کھلانا بری بات نہیں ہے، لیکن یاد رکھو مسلمانوں، صرف نیاز کے حد تک محبت، یہ بات غلط ہے۔ نیاز کے حد تک محبت نہیں ہونی چاہیے، بلکہ محبت وہ ہونی چاہیے کہ ان کی تعلیمات پر ہم عمل کریں، ان کے طرز زندگی کو ہم اپنائیں، ان کے طریقے زندگی کو ہم اپنائیں۔ سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے جو علمی اور اسلامی انقلاب کو آپ نے برپا فرمایا، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک سنت کو آپ نے
फरमाया और अंदाजे मुस्तफा को लेकर आपने जिंदगी गुजारा। आपका उठना, आपका बैठना, आपकी खिलवत, आपकी जरूरत, आपका खाना, आपका पीना, आपका पहना, आपका पढ़ाना, ये सब रसूल पाक की जिंदगी का आईना था। रसूल पाक अलैहिस्सलाम की अहादीस तैयबा का जब आप दर्श देते, इमाम मालिक जैसी शख्सियत फरमाती कि आपके जैसा दर्श देने वाले को हमने नहीं देखा। हदीस मुस्तफा जब बयान फरमाते, हमेशा बावजू होकर हदीस मुस्तफा का दर्श दिया करते, हदीस को बयान किया करते। सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला को रसूल पाक अलैहिस्सलाम के कलाम से इतनी मोहब्बत थी, ऐसी अज़मत रसूल पाक की कलाम हदीस मुस्तफा का आप अदब फरमाते थे। इमाम आज़म जैसी शख्सियत फरमाते हैं, हमने अदब पढ़ा तो इमाम जाफर सादिक से पढ़ा, हमने अदब सीखा तो इमाम जाफर सादिक से सीखा। जरा अंदाजा लगाइए, इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत, अपने वक्त के ऐसे आलिम, ऐसे जय्यद आलिम कि उनके ना इबादत की कोई मिसाल पेश कर सकता है, ना उनके इल्म की कोई मिसाल पेश कर सकता है। लेकिन इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला रियाजत व मुजाहिदात की जिंदगी में अपने आप को धोखा, अजीम रियाजत मुजाहिदा फरमाया करते थे और आग वज़ाइफ में अपने औकात को गुजारा करते थे। मंसूर बादशाह, खलीफा मंसूर बड़ा बादशाह गुजरा है और जो है वो बड़ा जालिम भी था। एक दिन उसने वजीर से कहा कि जाओ इमाम जाफर सादिक को मेरे दरबार में पेश करो, और कहा कि बदनीयती थे, बुरी नीयत रखता था, दुश्मनी किया करता था। वो कहता है कि इमाम जाफर सादिक को लाया जाए और उन्हें कत्ल कर दो। कहता है कि कैसे कत्ल करें? मैं जब अपने सर से ताज उतारूं और तो वजीरों को कहता है कि तुम एक साथ हमला करना और उन्हें शहीद कर देना। इमाम जाफर सादिक को बुलाया गया। सैयदना इमाम जाफर सादिक मंसूर के दरबार में पहुंचे, है ना, मंसूर के दरबार में पहुंचे तो तख्त पे बैठा हुआ था मंसूर। एक जगह हजरत अल्लामा इब्ने जौजी तहरीर फरमाते हैं लईस बिन साद से कि हजरत सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला मंसूर के दरबार में गए, बादशाह के दरबार में। आज हम मोहब्बत का दावा जरूर करते हैं, लेकिन हम अपनी जिंदगी का मुहासबा भी करें। आज के दौर में सियासत, हुकूमत, इख्तिदार, तख्त, ताज सब हवाए नफ्स का दौर है। कोई एमएलए, कोई एमपी अगर किसी को बुलाए, अरे पहुंच जाए तो रास्ते से वापस जो जो मिलता है सबको तारीफ के फूल बांधता है। कहता है सुनो, मुझे एमएलए साहब ने बुलाया था, मुझे एमपी साहब ने बुलाया था, हुकूमत के इतने बड़े अहदेदार ने मुझे बुलाया था, मैं फलां के पास गया था। लोग इनके पास जानकर बैठने पर फख्र महसूस करते हैं, लेकिन हमारे बुजुर्गों का कभी एक तरीक़ेकार नहीं रहा। कभी हाकिमों के पास, बादशाहों की महफिलों में, उनके तख्तो ताज, उनके जरीन महलात, उनके जो है करीब जाके बैठना, इस पर उन्होंने कभी फख्र महसूस नहीं किया। और जब मौका मिला उनके सामने गए तो वहां भी हक बात कहकर आए, उनको भी नसीहत करके आए, उनको भी उनकी जिंदगी में उनका आईना दिखा कर आए। खलीफा मंसूर के चेहरे के पास एक मक्खी आई, बार बार वो आके नाक पे बैठने लगी। वो उड़ाता फिर आके बैठ जाती है। अक्सर मक्खियां करती है ना कि जहां ज्यादा मक्खियां होती हैं तो वहां जाके देखो तो आके चेहरे के पास भिनभिनाती हैं और आके कहीं चेहरे पे यहाँ बैठती है, कभी यहाँ बैठती है, जितना उड़ाता है। और बाद में इंसान बिदा गए, क्या मक्खी सता रही है या मक्खियां कितना सता रही हैं, है ना। आदमी बार बार चेहरे से उड़ाने की कोशिश करता है, हालांकि मक्खी इंसान को तकलीफ नहीं पहुंचाती, तकलीफ पहुंचा सकती है, नहीं पहुंचा सकती, लेकिन इंसान बेचैन हो जाता है। इंसान की फितरत में दाखिल है, इंसान बेचैन हो जाता है। खलीफा मंसूर के चेहरे पर भी मक्खी भिनभिना रही थी, बार बार कभी नाक पे, कभी चेहरे पे, कभी माथे पे बैठ रही थी, उड़ा रहा था। वो बेचैन होते इमाम जाफर सादिक से कहता है, अबू अब्दुल्ला, ये अबू अब्दुल्ला कुनियत है इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला ने। ए अबू अब्दुल्ला, अल्लाह ने मक्खी को क्यों पैदा किया? अल्लाह ने मक्खी को क्यों पैदा किया बताइए। इमाम जाफर सादिक की जगह हम होते, पता नहीं कितना इल्म झाड़ते,
पता नहीं क्या क्या कहे जाते, बादशाह खुश हो जाए उसके तारीफ में पता नहीं कितने जुमले कहते। लेकिन इमाम जाफर सादिक थे, इमाम हुसैन के पोते थे, रसूलुल्लाह के सच्चे बेटे थे और रसूल पाक अलैहिस्सलाम के इल्म के सच्चे वारिस थे। इन्होंने जवाब दिया, मंसूर सुन, अल्लाह ने मक्खी को इसलिए बयान बड़ा बनाया है ताकि जालिम और जाबिर इंसानों को उनकी औकात दिखा दे। जो जालिम जाबिर गुरूर जो करते हैं, तकब्बुर जो करते हैं, घमंड जो करते हैं, उनको अपनी औकात दिखा दे। ए मंसूर, तू बादशाह जरूर है लेकिन एक मक्खी को तू मक्खी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अगर वो सताने पर आ जाए तो मक्खी का भी तू कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और तुझे फक्र है, तुझे घमंड है अपनी बादशाह पद पर, तुझे गुरूर है अपने पैसे पर, दौलत पर, अपनी फौज पर, अपनी ताकत पर। मंसूर खामोश, सर झुका लिया। मंसूर को जो है जब हजरत इमाम जाफर सादिक दरबार में पहुंचे, वजीरों से ये कहा था कि मैं इशारा करूं, टोपी उतारूं तो हमला करो और इमाम जाफर सादिक को शहीद कर दो। लेकिन वही खलीफे मंसूर है, कहता आप क्या देख रहे हैं मंजर, वही खलीफे मंसूर। दरबार का मंजर यह है कि इमाम जाफर सादिक को ऊपर बुलाता है, तख्त पर बिठाता है। क्या करता है? तख्त पर बिठाता है, बिठा के कहता है, अदब बान के सामने बैठ जाता है, बैठ के कहता है कि आप बड़ी फकीराना जिंदगी आप गुजारते हैं, आपके जरूरियात जिंदगी के ताल्लुक से मुझे बताइए। मैं खलीफा भी हूं, बादशाह भी हूं, आपकी मैं मदद करना चाहता हूं, मैं आपको कुछ देना चाहता हूं, मैं आपसे आपकी खिदमत करना चाहता हूं। आप अपने जरूरियात जिंदगी पूरा करने के लिए आप चाहें तो मुझसे कह सकते हैं, आप चाहें तो मुझे बता सकते हैं। इमाम जाफर सादिक की जगह हम में से अगर कोई होता तो सोचता कि बड़ा अच्छा मौका है, बादशाह से जागीर और जायदाद ले लो, बादशाह के खजाने को लूट लो, बादशाह से तोहफे तहाइफ में हीरे जवाहरात पूछ लो, जेवरात पूछ लो, सोना चांदी हासिल कर लो। लेकिन याद रखो मुसलमानों, इमाम जाफर सादिक ने कहा कि सन, अगर तू वाकईतन कुछ करना चाहता है तो मैं ये कहता हूं कि तू जो मुझे दरबार में तूने जो बुलाया, आइंदा कभी मत बुलाना, आइंदा कभी अपने दरबार में मुझे नहीं बुलाना। इसलिए कि तू बुलाता है तो मेरे औराद और वज़ाइफ और मेरे मामूलात हैं जो अपने रब और रसूल को राजी करने में मैं लगा हूं, उसमें फर्क आ जाता है। मेरे औराद और वज़ाइफ पढ़ने में फर्क आता है, मेरी इबादत रियादत मुजाहिदी की जिंदगी में फर्क आता है। अपनी औराद वज़ाइफ को छोड़कर, अपनी इबादत को छोड़कर, अल्लाह रसूल की बारगाह को छोड़कर तेरे बुलाने पर मुझे तेरे पास आना पड़ता है। अगर तू कुछ करना ही चाहता है तो आइंदा मुझे मत बुलाना, मुझे वैसे भी बादशाहों से क्या काम, मुझे वैसे भी तेरे महल में आने की क्या जरूरत, वैसे भी मुझे तेरे पास आने की क्या जरूरत। मेरे लिए मेरा मालिक बहुत है, मेरे लिए मेरा अल्लाह बहुत है, मेरे लिए मेरा रब बहुत है। ये सैयदना इमाम जाफर सादिक की जिंदगी इतनी सादा थी, इतनी सादा थी, आप की अकल हैरान हो। एक शख्स ने देखा कि इमाम जाफर सादिक ने एक बड़ा अच्छा जुब्बा पहना है और वो दूर से बड़ा खूबसूरत नजर आ रहा है। ये करीब गया, जाके कहता है, देखो अल्लाह वाले लोग अच्छे अच्छे कपड़े, अच्छे अच्छे लिबास, ऐसे लिबास नहीं पहनते जिससे फख्र करना पड़े, ऐसा लिबास नहीं पहनते। इमाम जाफर सादिक करीब गए, जाके कहा मेरे कपड़े को हाथ पे लगा के देख। वो हाथ लगा के जब देखता है तो मोटी टाट का लिबास है। कहते हैं सुन, ये फकीरों का लिबास है जो अल्लाह ने इस फकीर को अता फरमाया है और मैंने अल्लाह के हुक्म से पहना है। उनकी जिंदगी में कितनी सादगी थी। आज हमारा हाल क्या है, जरा अपनी जिंदगियों को टटोलें। और आज हाल ये हो गया है कि मुसलमान एक दूसरे से कंपटीशन करते हैं कि फलां ने गाड़ी खरीदी तो उससे उम्दा सवारी मैं खरीदूंगा, फलां ने घर बांधा तो उससे उम्दा घर मैं बांधूंगा, फलां ने उम्दा खाना खाया उससे उम्दा खाना हम पका के खाएंगे। हम सिर्फ दुनियादारी में कंपटीशन करते हैं। कभी दीन के बारे में भी सोचें कि अगर देखें कि अगर कोई तुमसे अच्छा कुरान पढ़ रहा है, कभी कोशिश ये भी करो कि उससे अच्छा मैं कुरान पढ़ना सीखूं।
उससे बेहतरीन अंदाज में मैं कुरान की तिलावत करना सीखूं, उससे बेहतरीन अंदाज में मैं नाते मुस्तफा पढ़ना सीखूं, उससे ज्यादा मैं दीन के मसाइल जानने में जो है सबकत हासिल करूं। कभी ये भी ख्वाहिश दिल में पैदा हुई है? कभी पैदा नहीं होती। जो आपको दुनिया की चमक दमक में ऐसा आप गुम हो गए हैं, ऐसे मशगूल हो गए हैं, इसी में कंपटीशन करना चाहते हैं, इसी में जो है आप बर्तरी हासिल करना चाहते हैं। अल्लाह महफूज रखे दुनिया की मोहब्बत से। दुनिया की मोहब्बत इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाती है। और याद रखो मुसलमानों, रसूल पाक की सुन्नत से मोहब्बत ये जन्नत को ले जाती है। रसूल पाक की सुन्नतों से मोहब्बत करो। हमारे बुजुर्गाने दीन हमेशा रसूल पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर अमल किया करते थे। हज़रत सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की आदतें इतनी खूबसूरत थी, आप अपना काम खुद अंजाम दिया करते थे। कभी किसी खादिम से नहीं कहा कि तुम्हें मेरा ये काम करना है। जिंदगी भर अपना काम खुद किया करते, अपने मामलात खुद किया करते। एक सीधी साधी जिंदगी, जिस तरह रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने हुक्म फरमाया था। आपकी एक एक हदीस, आपकी एक एक सुन्नत आप सैयदना इमाम जाफर सादिक की हयात तय्यबा में देखते हुए नजर आते हैं। सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु, आपसे पूछा गया कि तसव्वुफ और सूफी किसे कहते हैं, तो आप फरमाते हैं सुनो, अपनी जाहिरी जिंदगी को रसूल पाक की सुन्नत का आईना बना लो, और रसूल पाक का जो इल्मे बातिन है उसे अपने इल्मे बातिन में हिस्सा दो, और रसूल पाक अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा को सामने रखकर तुम जिंदगी गुजारो। यही असर तसव्वुफ है। सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु सिर्फ यहीं पर नहीं रुकते। एक मर्तबा एक शख्स हज के लिए तशरीफ ले जाता है। फरमाते हैं मैंने कहा था, अभी नाम दिया था, है कि अल्लामा इब्ने जौज़ी लईस बिन साद से रिवायत करते हैं। लईस बिन साद फरमाते हैं कि मैं हज के लिए तशरीफ ले गया, हरम मक्का में पहुंचा, और हरम मक्का के करीब कोहे अबुल खुबैस, एक पहाड़ है अबुल खुबैस जिसका नाम है, कोहे अबुल खुबैस के ऊपर मैं चढ़ा। जब पूरी चोटी पर पहुंचा तो देखा कि किसी के अल्लाह की बारगाह में दुआ करने की कुछ कलिमात मुझे सुनाई दे रहे हैं। मैं उनके करीब पहुंचा, देखा तो एक शख्स है जो है अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा के पहले कहते हैं या रब या रब या रब, फिर इसी तरह के अल्लाह के हम्द व सना के कलिमात, या हय्यू या क़य्यूम, या रहमान या अरहमर राहिमीन, इस तरह के कलिमात 7 मरतबा कहते हैं। 7 मरतबा इस तरह के कलिमात कहने के बाद वो अल्लाह की बारगाह में दस्तबर दुआ है। फरमाते या अल्लाह, मैं भूखा हूं, कई दिन से फाके में हूं, अल्लाह मुझे खाने के लिए कुछ नेमत अता फरमा, रिस्क की नेमत अता फरमा। फिर फरमाते हैं अल्लाह, मेरी चादरें बहुत ज्यादा बोसीदा हो गई हैं, पुरानी हो गई हैं, मैं चाहता हूं अल्लाह मुझे नई चादरें अता फरमा, अल्लाह मुझे नई चादरें अता फरमा। हज़रत लईस बिन साद फरमाते हैं कि मैं देख रहा था कि इतने में एक अंगूरों से भरा टोकरा सामने आके रख दिया गया, और साथ में 2 चादरें, नई चादरें तह करके रखी गई। आपने दुआ अल्लाह का शुक्र अदा फरमाया, हाथ नीचे के, और अंगूर आप खाना चाह रहे थे कि मैं शामिल हुआ, और कहा कि अगर आप इजाजत दें तो मैं भी कई दिन से भूखा हूं, मैं भी आपके साथ खाने में शामिल होना चाहता हूं। कहा आइए, और आपने जब दुआ की थी तो मैंने आमीन कहा था, तो मेरा भी हिस्सा है। आपने दुआ की थी, मैंने आमीन कहा था, तो चलिए मुझे इजाजत दीजिए, मैं भी शामिल हो जाऊं। कहा ठीक है, आइए आप भी शामिल हो जाइए। आप फरमाते हैं कि लईस बिन साद कि मैंने अंगूर खाए तो अंगूरों में बीज नहीं थी, और जब मैं खाना लगा तो इतने लजीज थे कि मैं पेट भर कर मैंने अंगूर खाए। खाने के बाद मैं उस टोकरी की तरफ देखता हूं तो उसमें से कोई अंगूर कम नहीं हुआ, भरा का भरा रहा। उन्होंने भी खाया, हमने भी खाया। फिर वो मुझसे फरमाने लगे अगर तुम चाहो तो इन चादरों में से एक चादर ले लो। अब मैंने कहा कि नहीं, मुझे चादरों की जरूरत नहीं है, आप चादर रखिए, मेरे पास कपड़े हैं।
پھر انہوں نے کہا کہ آپ تھوڑا سا ادھر چلے جائیں آڑ میں تاکہ میں کپڑے چادروں کو بدل لوں. پھر انہوں نے چادر بدلی. بڑا حسن و جمال تھا ان کا, بڑا حسن و جمال تھا. اللہ نے امام جعفر صادق کو, بعض بزرگوں نے کہا یوسفی جمال اللہ نے عطا فرمایا تھا, جمال یوسفی کی جھلک تھی آپ کے اندر. سیدنا امام جعفر صادق تھے وہ بزرگ. اب لئیس بن سعید فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ وہ اپنی پرانی چادریں ہاتھ میں لیے پہاڑ سے نیچے اترنے لگے, میں بھی نیچے اترا. ہم لوگ حرم شریف کی طرف آگے بڑھنے لگے. صفا مروہ کے مقام پر ایک شخص تھا جو آگے بڑھ کے کہتا ہے اے ابن رسول اللہ, مجھے یہ چادروں کی ضرورت ہے, آپ مجھے دے دیجئے. تو انہوں نے وہ چادریں انہیں اس شخص کے حوالے کر دی. آپ آگے بڑھ گئے اور میں اس شخص کو پکڑا جس نے چادریں حاصل کی تھی. کہا تم نے انہیں ابن رسول اللہ کہا, مجھے بتاؤ تو صحیح ہے کون بزرگ ہیں؟ کہا تم انہیں نہیں جانتے, یہ سیدنا امام جعفر صادق ہے, امام باقر کے شہزادے, امام باقر کے شہزادے ہیں, امام جعفر صادق ہے. اور یہ جو ہے اللہ اکبر, جب میں نے سنا تو ان کی تلاش میں نکل گیا, لیکن بہت زیادہ ہم نے تلاش کیا, پھر ہم نے انہیں نہیں پایا. سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ ایسے عظیم مستجاب الدعا تھے کہ ہاتھ کے لیے ہاتھ اٹھاتے دعا کے لیے تو فوراً دعا قبول ہوتی. ایک شخص پہنچا ہے نا, آج بھی لوگ پہنچتے ہیں صاحبوں کے ذریعے پاس پہنچتے ہیں نا, پہنچتے ہیں لوگ, میرے پاس بھی بہت آتے ہیں, کہتے ہیں صاحب دعا کیجئے. کیا کہا؟ ارے صاحب برکت ہی نہیں ہے مال میں. کیا کہتے ہیں؟ برکت ہی نہیں ہے مال میں. میں نے کہا فجر پڑھی؟ ارے آج مس ہوگی. کروز نہیں, اکثر مس ہو جاتی ہے, کبھی کبھی کوشش کرتا ہوں. برکت کہاں سے آئے گی؟ فجر نہیں پڑھی, برکت نہیں آتی. نمازیں تم چھوڑتے ہو, اللہ کی بارگاہ سے تم دور رہتے ہو, برکت کیا تمہارے گود میں آئے گی؟ جو لوگ اعلان اعلانیہ عبادتوں کو ترک کرتے ہیں, اعلانیہ نماز چھوڑتے ہیں, یاد رکھو مسلمانوں, امام جعفر صادق فرماتے ہیں اللہ اس کی دعا قبول نہیں کرتا. جو اللہ کی عبادتوں کی عظمت اور اہمیت کو نہیں جانتا, اللہ اس کی دعا قبول نہیں کرتا. ایک اور قول ہے آپ کا, کوئی بیوقوف آدمی ہے تو مجھ سے اپنا مال دے رہے ہو, اللہ اس کی بھی دعا قبول نہیں کرتا. یاد رکھو مسلمانوں کہ نمازوں کی پابندی عبادت کتنی اہم ہے. لوگ پہنچ جاتے ہیں, دعائیں کراتے ہیں, ہر ایک کے اکثر دعا تو یہی ہوتی ہے کہ مال ملے. غیر جعفر صادق کے پاس بھی ایک صاحب گئے, جا کے کہا حضور دعا کیجئے میرے لیے. کہا بیٹا دعا کروں گا, کس بات کے لیے دعا کروں؟ دعا تو کروں گا لیکن دعا کس کے لیے کروں, کیا بات, کیا نعمت چاہیے؟ تو شخص کہتا ہے حضور مجھے کثیر مال چاہیے, اور اس لیے چاہیے, انداز دیکھیے, کہتا مال تو چاہیے مگر اس لیے چاہیے کہ میں بہت زیادہ اللہ کا حج ادا کروں, بار بار حج کی سعادت, حج کی عبادت کو انجام دوں, بار بار حج کروں. ہر بندے پر تو فرض ایک ہی بار ہے نا, لیکن میری خواہش یہ ہے کہ میں اللہ کی اس عظیم عبادت کو بار بار کروں. مال میرے پاس زیادہ رہے گا تو اس مال سے میں بار بار اللہ کے گھر کی زیارت کروں. امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ اٹھاتے ہیں, ہے نا, ہاتھ اٹھاتے ہیں, اٹھا کے دعا کرتے ہیں یا اللہ اس بندے کو مال عطا کرے تاکہ کثرت سے تیرے گھر کی زیارت کرے, کثرت سے تیرے بارگاہ میں حاضر ہو, کثرت سے حج کے فرائض کو انجام دے. لوگوں نے کہا کہ وہ شخص اپنی زندگی میں 50 حج کیے. کتنے؟ 50 حج فرمائے اس نے. اور 51واں جو حج تھا, 50 پر 1واں جو حج تھا, جب اس حج کے لیے گیا تو درمیان میں ایک نہر کو دیکھا, سامان رکھا, نہر میں اترا غسل کے لیے, اور چونکہ موجیں بڑی تیز تھی اور اسی نہر میں ڈوب کے مر گیا. یاد رکھو مسلمانوں, سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ ہیں جن کے ایک کردار ہے. اور پھر ایک شخص آتا ہے
बहुत सारी आपकी करामतें, कहां कहां तक हम अर्ज करें। सैयदना इमाम जाफर सादिक के बारगाह में एक साहब आते हैं, सैयदना इमाम जाफर सादिक को देखा, देखकर कहा कि इमाम जाफर सादिक से कि ये शख्स है जिसने, एक शख्स के 2000 सोने के दीनार की थैली चोरी हो गई। कितने? सोने की दीनार की थैली चोरी हो गई। अब ये शख्स उठा और हजरत इमाम जाफर सादिक पे इल्जाम लगाया, कहा मेरी थैली इन्होंने ली है, जबकि इमाम जाफर सादिक बरी जिम्मा थे, साबित नहीं कर सकता था, लेकिन उसने इल्जाम लगाया कि इन्होंने ली है। इमाम जाफर सादिक फौरन जलाल और गुस्से में नहीं आए, बद्दुआ नहीं दी उसे, मुस्कुराए, मुस्कुरा के कहा ठीक है, कितने पैसे थे? 2000 सोने के दीनार थे। ठीक है, आप मेरे साथ घर चलिए, मैंने तो आपकी थैली नहीं ली, आप मेरे साथ घर चलिए, मैं आपको आपके पैसे दे देता हूं। घर ले गए, ले जाके 2000 सोने के दीनार दिए। ये ले ही रहा था कि एक शख्स दौड़ता हुआ इसकी थैली लेकर आया, इसकी जो गुमी थी ना थैली, वो थैली लेकर आया। आके कहा कि मियां तेरी थैली मिल गई, ये तेरी थैली रही। ये हैरान, कहा मेरी थैली तो मिल गई। अब कहा हजरत माफ कीजिए, मैंने आप पर इल्जाम लगाया, मेरी गलत फहमी थी, आपने नहीं ली, मेरी थैली मुझे मिल गई, ये आपके 2000 दिनार आप वापिस रख लीजिए। इमाम जाफर सादिक का किरदार देखो, फरमाते हैं तुम नहीं जानते मैं कौन हूं? कहा बताइए। कहा मैं इमाम बाकर का बेटा शहजादा आले रसूल हूं, रसूलुल्लाह की आल हूं, और हमारी ये शान है कि हम जब किसी को देते हैं तो लेते नहीं हैं। हमारे नबी ने हमें सिर्फ देना सिखाया, लेना नहीं सिखाया। जा ये 2000 दीनार भी तेरे हैं, तू ही ले जा। ये सैयदना इमाम जाफर सादिक की सखावत थी और रूहानियत के वजीर ताजदार थे कि इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला देने पर आते तो सिर्फ दुनिया की दौलत नहीं बल्कि जन्नत की नेमतें भी अता फरमा दे। सैयदना इमाम जाफर सादिक की बारगाह में एक शख्स पहुंचे, पहुंच के कहा कि हजरत इस साल हज का इरादा रखा है। का मुबारक हो, जाओ, अल्लाह ताला का वजीम फरीजा है, इबादत है, उसे अदा करो। कहा हजरत मेरे पास ये पैसे हैं, 10,000 सोने के दीनार हैं। क्या है? 10,000 सोने के दीनार हैं, ये आप अपने पास रखें। मैं हज को जाकर वापिस आने तक आप मेरे लिए एक मकान खरीदें। क्या खरीदें? मेरे लिए एक मकान खरीदें, जब मैं हज से वापिस आऊंगा अपने अहलो अयाल के साथ, मैं आकर उस मकान में रहूंगा, मैं उस मकान में रहूंगा। पैसे दे दिए और चले गए, हज का फरीजा अदा कर लिया, अदा करके वापिस लौटे इमाम जाफर सादिक की बारगाह में। हजरत इमाम जाफर सादिक अपनी मस्तक पर बैठे थे, देखा कि आ गए साहब, खुशी खुशी इस्तकबाल हुआ, मुबारकबादी हुई, मुसाफा मुआनका हुआ, बिठाया, बिठा के कहा एक पेपर निकाला है अपने कुतुब खाने से, कहिएगा कि एक पेपर निकाला, निकाल के कहा ये लीजिए। कहा क्या है? कहा आपने घर का मुतालबा किया था, मैंने आपके लिए जन्नत में एक मकान लिया है। कहां पर? जन्नत में एक मकान लिया है, और उस मकान की एक सरहद यानी एक उस मकान की हद रसूलुल्लाह तक जाती है, एक मकान की हद जो है अली मुर्तजा तक जाती है, और एक मकान की हद इमाम हसन तक जाती है, और एक मकान की एक हद इमाम हुसैन तक जाती है। यानी उसकी चारों हुदूद जो है रसूलुल्लाह से, ये मुर्तजा से, हसन से, हुसैन से है, और इसे मैंने तहरीरन लिख दिया है और दस्तखत भी कर दी है। आज का कोई इंसान होता तो क्या कहता? बताइए मुझे। मोहब्बतें सिर्फ दुनियावी दौलतों को देखती, वो सच्चे अल्लाह वाले लोग थे। उन्होंने कहा इससे बड़ी चीज क्या है कि जन्नत में मकान मिले। सर को हाथ लगाया, सर को लगाया, चुमा उस तहरीर को, चुन के कहा जज़ाकल्लाह हजरत, बहुत बड़ा करम फरमाया आपने। वहां से उठा और घर की तरफ खुशी खुशी गया।
گھر میں جا کے اپنے اہل عیال کو بتایا اور اسی دن وہ بیمار ہوا. بیماری اتنی لمبی ہوئی کہ اسی بیماری میں وہ انتقال کر گیا. اسی بیماری کے اندر اس کا انتقال ہو گیا. جب انتقال ہوا تو اس نے اپنے بچوں کو وصیت کی تھی کہ جو تحریر امام جعفر صادق نے لکھ کر دی ہے اسے میرے کفن میں سینے کے اوپر رکھنا, رکھ کے دفن کرنا. بچوں نے وصیت پر عمل کیا. اس تحریر کو سینے پہ رکھا گیا. رکھ کر حضرت امام جعفر صادق کی لکھی ہوئی تحریر کو رکھ کر جو دفن کیا گیا. دیکھنے والوں نے دیکھا کہ جب دوسرے دن صبح جب اس کے مزار پر گئے لوگ تو انہوں نے دیکھا کہ وہ تحریر اب مزار کے اوپر ہے. لوگوں نے وہ تحریر کو لے کر دیکھا تو جہاں امام جعفر صادق کا لکھا ہوا سب کچھ موجود تھا, جو حدیں بتائی گئی تھی وہ موجود تھی, اور پلٹا کر دیکھا تو اب یہاں نیچے لکھا ہوا تھا کہ جو امام جعفر صادق نے وعدہ کیا تھا اللہ نے پورا کر دیا ہے. ذرا اندازہ لگائیے, اللہ نے پورا کر دیا ہے. سیدنا امام جعفر صادق کے فیضان کو پہچانو, سیدنا امام جعفر صادق کے مقام و مرتبے کو جانو کہ اللہ نے انہیں کیسا مقام و مرتبہ عطا فرمایا تھا. سیدنا امام جعفر صادق کو اللہ نے کیسا علم عطا فرمایا تھا. سیدنا امام جعفر صادق کو اللہ نے کیسا حسن و جمال عطا فرمایا تھا. سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کو اللہ نے جو ہے جو علم, فضل, کمال اور آپ کی شان اللہ نے جو بڑھائی تھی, عطا فرمائی تھی, یہ رسول پاک علیہ السلام کے علم کے سچے وارث تھے. یہی وجہ تھی کہ امام اعظم ان کی بارگاہ میں نظر آتے ہیں, امام جو ہے داؤد طائی ان کی بارگاہ میں نظر آتے ہیں, حضرت بایزید بستانی ان کی بارگاہ میں نظر آتے ہیں, اور حضرت امام مالک ان کی بارگاہ میں نظر آتے ہیں. حضرت بایزید بستانی کی بات آئی تو حضرت بایزید بستانی کا ایک معاملہ آپ کے سامنے عرض کروں. حضرت بایزید بستانی علیہ رحمہ فرماتے ہیں میں امام جعفر صادق کی بارگاہ میں گیا, آپ سے جتنی روحانیت, آپ سے جتنا علم باطن, علم لدنی مجھے حاصل ہوا, اللہ اکبر, امام جعفر صادق کی خدمت میں ایک بڑا عرصہ میں نے گزارا, کئی سال میں نے گزارا. اللہ نے محبت ایسی عطا فرمائی, حضرت بایزید بستانی کو ایسی محبت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی کہ ہمیشہ امام جعفر صادق کی بارگاہ میں رہتے, رات دن امام جعفر صادق کی بارگاہ میں رہتے, دن رات گزارتے اور ان سے علم سیکھتے. ان کی جلوت میں, خلوت میں, عبادتوں میں, وضو کے لیے پانی دینا, خدمت کرنا, یہ اپنا جو ہے نصب العین بنا لیا تھا. اور حضرت بایزید بستانی کوئی عام شخصیت نہیں ہے, یہ وہ شخصیت ہے حضرت سیدنا بایزید بستانی علیہ رحمہ. بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں جن کے بارے میں پیران پیر محبوب سبحانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی شخصیت فرماتی ہے اللہ بایزید کا وہ مرتبہ ہے ہم اولیاء اللہ میں جیسے سردار, جیسے فرشتوں میں حضرت جبریل کا مرتبہ ہے. بایزید بستانی علیہ رحمہ بہت بڑے اللہ کے ولی, سلسلے نقش بندیہ کہ وہ عظیم بانی اور پیشوا امام حضرت سیدنا بایزید بستانی علیہ رحمہ امام جعفر صادق کی شخصیت سے ایسے متاثر ہو گئے تھے کہ ہمیشہ ان کی بارگاہ میں رہنا اور محو رہنا. کئی عرصہ گزر گیا, کئی سال گزر گئے. ایک دن حضرت امام جعفر صادق نے حضرت بایزید بستانی سے کہا کہ بایزید, طاق میں کتاب رکھی ہے, وہ کتاب لے کر آؤ. طاق میں کتاب رکھی ہے, کتاب لے کر آؤ. بایزید بستانی کہتے ہیں طاق کہاں ہے؟ کون سی طاق؟ طاق کہاں ہے؟ حضرت امام جعفر صادق فرماتے ہیں تم اتنے عرصے سے میرے پاس رہتے ہو, تمہیں طاق نہیں پتا کہاں ہے؟ طاق کہاں پر ہے تمہیں نہیں پتا؟ آج لوگ محبتوں کی بات کرتے ہیں, اپنے پیروں سے, اپنے اساتذہ سے محبت صرف اس حد تک کی جاتی ہے کہ جب تک پیر صاحب بہت منصب پر ہیں یا پیر صاحب قریب ہیں تو اتنی محبت ہو جاتی ہے, دستبوسی قدم بوسی پھر ختم. پیر کے ارشادات پر بھی لوگ عمل نہیں کرتے آج کے دور میں. اگر پیر کچھ ارشاد کر دے, کچھ الفاظ بتا دے, کچھ تلقین کر دے, شریعت کی پابندی کا حکم دے دے
تو اسے بھی پسے پوچھ ڈالتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم شریعت پر عمل کریں نہ کریں، ہم اللہ رسول کا کہا مانے نہ مانے، ہم گناہ میں زندگی بسر کرتے رہے، لیکن جب مر جائیں گے تو قبر میں بھی پیر بچا لیں گے، حشر میں بھی پیر بچا لیں گے۔ بتائیے تمہارا چہرہ تو ہونا چاہیے اتنا کہ کم سے کم پیر تمہارے پیر کے سامنے جا کے کھڑے ہو سکو، تمہارا چہرہ بھی تم اس لائق نہیں بناتے، داڑھی مونتے رہتے ہو، نمازیں چھوڑتے رہتے ہو، حرام کام کرتے رہتے ہو، اور پھر کہتے ہو کہ فلاں پیر سے میری نسبت، فلاں پیر سے میری نسبت۔ یہ نسبت کیا کام آئے گی جب شریعت کی پابندی نہیں کرو گے، جھوٹ بولنا نہیں چھوڑو گے، تم حرام کام کرنا نہیں چھوڑو گے، دنیا داری کو نہیں چھوڑو گے، اور دین کی طرف راغب نہیں ہوگے، اللہ رسول کی اور رسول پاک کی سنتوں کو نہیں عمل کرو گے، تو کیسے پیر کی نسبت کام آئے گی؟ پیر کی نسبت کہاں سلامت رہے گی؟ پیر کی نسبت اسی وقت سلامت رہے گی کہ پیر کا تم آئینہ بن جاؤ، جیسا تمہارا پیر ہے تم ویسے بننے کی کوشش کرو۔ جب تمہیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مقام مرتبہ عطا فرمائے گا، کہاں تک ہم عرض کریں؟ حضرت ایک واقعہ مجھے یاد آیا، آخری باتیں چند باتیں میں عرض کروں گا۔ خواجہ باقی باللہ سلسلے نقش بندیات کے بہت بڑے بزرگ جن کا مزار دہلی میں ہے، خواجہ باقی باللہ کا مزار، جن کے مریدین میں حضرت مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی امام ربانی جیسی شخصیت ان کا مرید ہے، ان کے مرید ہیں۔ یاد رکھو مسلمانوں، خواجہ باقی باللہ کی خانقاہ میں ہمیشہ لنگر چلتا رہتا، لوگ آتے لنگر سے مستفید ہوتے چلے جاتے، مسافر آتے لنگر سے فائدہ اٹھاتے چلے جاتے، یہ ہمیشہ کا معمول تھا۔ ایک دن چند درویش آئے خانقاہ میں، خانقاہ میں استقبال کیا گیا، درویش فقیروں کو بٹھایا گیا۔ حضرت خواجہ باقی باللہ نے جو خادم تھا اس سے کہا باورچی سے کہ جاؤ لنگر میں جو کچھ ہے لاؤ، درویشوں کی خدمت کرو، درویشوں کے سامنے رکھو۔ خادم آ کے کان میں کہتا ہے حضور لنگر خانے میں کچھ نہیں بچا ہے، لنگر خانے میں کچھ نہیں بچا ہے۔ حضرت خواجہ باقی باللہ کہتے ہیں ہمارے خانقاہ کے سامنے ایک نان بائی کی دکان ہے، جاؤ اس کے پاس سے خریدو، اور وہ بھی ہمارا مرید ہے، اس سے کہنا کہ کچھ درویش آئے ہیں خانقاہ میں، لنگر کا کھانا ختم ہو گیا ہے، آپ بنا کر دے دیں۔ نان بائی روٹی بنانے والے کو کہتے ہیں نا، نان بائی، وہ نان بائی کی دکان تھی جہاں سے جب روٹیاں لاؤ، لا کر ان درویشوں کی خدمت کرو۔ وہ صاحب گئے، نان بائی سے روٹیاں لی، نان بائی بھی بڑے خوشی خوشی، پیر نے منگایا ہے، فوراً اٹھا کے جتنی روٹیاں تھی سب دے دی، اور جو جو تھا دکان میں اپنی سب دے دیا، کہا لے جائیے درویشوں کی خدمت کی۔ درویشوں کی خدمت کی گئی، نان بھائی حضرت کا دل خوش ہو گیا، خواجہ باقی باللہ کا دل خوش ہو گیا۔ جب بتایا گیا کہ آپ کے حکم کی تعمیل کی گئی تو خواجہ باقی باللہ نے اس نان بھائی کو بلایا اپنے مرید کو، کہا بیٹا دل تم نے خوش کر دیا، تمہیں کچھ چاہیے تو مجھ سے مانگو میں عطا کر دوں گا، تمہیں کچھ چاہیے تو مجھ سے مانگو میں عطا کر دوں گا۔ خواجہ باقی باللہ کا مرید تھا، پتہ نہیں آج کا مرید ہوتا تو کیا مانگتا، ہوائے نفس کا دور ہے، پتہ نہیں کیا کیا مانگتا۔ خواجہ باقی باللہ کا مرید تھا، وہ رات دن حضرت کو دیکھتا تھا خانقاہ میں کہ حضرت جس مقام منصب پر بیٹھے ہیں، بڑے بڑے اپنے وقت کے علماء، اولیاء اللہ، اپنے وقت کے مجدد جیسی شخصیتیں خواجہ باقی باللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہیں، دست بوسی کرتی ہیں، قدم بوسی کرتی ہیں۔ آپ کو اللہ نے بڑا مقام مرتبہ دیا ہے، اتنی خانقاہ میں ہزاروں لاکھوں لوگ کھاتے ہیں جاتے ہیں، آپ کا بڑا شہرہ ہے، بڑا نام ہے، بڑے پیر ہیں، بڑے سلسلے کے ایک عظیم جو ہے مقتدا ہے۔ تو اس نے کہا کہ حضور مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، میں بھی آپ جیسا بننا چاہتا ہوں۔ کتنا بڑا مطالبہ کر دے، کہا میں بھی آپ جیسا بننا چاہتا ہوں، جیسا لوگ آپ کو دیکھتے ہیں، آپ کو چاہتے ہیں، لوگ محبت کرتے ہیں، مجھے بھی ایسا کرے، میں بھی آپ جیسا بننا چاہتا ہوں۔ خواجہ باقی باللہ نے وعدہ کر لیا تھا، سر جھکایا، مراقبہ کیا، پھر آسر اٹھا کے کہتے ہیں میاں کچھ اور مانگ لے، تیرے بس کی بات نہیں ہے، کچھ اور مانگ لے، تیرے بس کی بات نہیں ہے۔ کہا دینا ہے مجھے اپنے جیسا بنا دیجئے، اور ایسا بنائیے چہرہ مہرا، داڑھی چال ڈھال، حسن جمال، خوبصورتی، ہر چیز جو جو آپ کو اللہ نے عطا کی سب مجھے ملی، میں چاہتا ہوں سب میں آپ کے جیسا بنوں۔ حضرت خواجہ باقی باللہ نے کہا ایسا کر تو چلا۔ دوسرے دن گیا، دوسرے دن بھی حضرت نے سمجھایا تیرے بس کی بات نہیں ہے، 3 دن تک سمجھایا،
चौथे दिन वो नहीं माना तो हजरत ने कहा एक काम कर, तू घर जा, अपने घर वालों को बता दे कि मैंने अपने पीर से मुतालबा किया है, और घर वालों को सलाम वलाम करके खैर तैयत पूछ के फिर तू खानखा में आया। तो वो जैसा हजरत ने हुक्म दिया था वैसा पहुंचा खानखा को, अपने घर वालों को बता दिया हजरत से ऐसा मैंने मांगा है, अब मैं हजरत के पास जा रहा हूं। तो हजरत के पास आ गया। हजरत ने उसे लेकर रात में इशा की नमाज के बाद हुजरे में गए। सुबह जब हुई तो दोनों नमाज फज्र के लिए बाहर निकले। तो अब जितने खानखा में मुरीदीन मुतखिदीन खुलफा जितने मौजूद थे वो परेशान कि इसमें असल दाखिल बिल्ला कौन है। नमाज अदा की गई, नमाज फज्र पढ़े, उसके बाद सब लोग मिलने लगे तो लोग परेशान कि हम पहले ख्वाजा बाकी बिल्ला से मिलना चाहते, किससे मिले? दोनों से, मुर्शिद और मुरीद दोनों से, चाल ढाल रंग गोरा बाल हर किस्म की चीज नेमत अता कर दी। थोड़ी देर गुजरी ना थी कि मुरीद एक चीख मारा और नीचे गिरा, बेहोश होके वो इंतकाल कर गया। हते ख्वाजा बाकी बिल्ला ने कहा मैंने इसे बहुत समझाया था, ये नहीं जानता अल्लाह के इस बंदे पर तजल्लियात इलाही का इसके कल्ब पर जो नुज़ूल होता है, ये ख्वाजा बाकी बिल्ला का कल्ब है जो बर्दाश्त करता है। हर किसी बंदे की बात नहीं कि इस कल्ब में उस तजल्लियात को बर्दाश्त कर सके, लेकिन ये माना नहीं, ये सुना माना नहीं, और इसीलिए जो है अल्लाह ने इसे अपनी कुर्बत में बना लिया। अल्लाह ताला इसकी मग़फ़िरत फरमाए। याद रखो मुसलमानों, मुरीद सच्चा वो होता है जो अपने आप को पीर का आईना बनाता है, वो सच्चाई की जिंदगी जीता है, सच्चाई के रास्ते पर चलता है। हजरत बायज़ीद बुस्तामी अलैहिर्रहमा ने कहा हजरत इमाम जाफर सादिक में ताक में रखी किताब लाओ, तो हजरत ने कहा ताक कहाँ है? तो अब हजरत इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं बायज़ीद तुम्हें ताक पता नहीं है, एक अरसे से तुम मेरे पास मौजूद हो। अब बायज़ीद बुस्तामी फरमाते हैं हुजूर मैं जब से आपके पास बारगाह में हाजिर हुआ हूं आज तक मेरे जहन में सिवाय आपके ख्याल के कोई दूसरा ख्याल नहीं है। जब तक आपके पास हो हमेशा आपकी शख्सियत है जो मेरे जहन दिलो दिमाग में घूमती रहती है, लिहाजा मुझे कुछ याद नहीं। इमाम जाफर सादिक अब मुस्कुरा के फरमाते हैं बायज़ीद अब तुम नेकी के कामिल दर्जे को पहुंचे हो, अब तुम बुस्तान जाओ, बुस्तान जाके दीन की खिदमत करो। यार जिंदा सोहबत बाकी